अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। सवाल है पाकिस्तान का, इसीलिए कराची के एक बहुत ही आम हलके में इस वक्त मौजूद हैं और एमएनएज, एमपीएज या कोई भी सियासी लीडर जो है उसका असल काम ये होता है कि वो अपने हलके के लोगों के लिए काम करे, जो मंशूर उसने पेश किया है, जो अवाम से वादे किए हैं उनको पूरा करे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कराची में बहुत ज्यादा सीट्स मिली और एनए के अंदर भी और उसके साथ साथ जो है प्रोविंशियल असेंबली के अंदर भी। तो ये कितना मेयार पे उतरे हैं ये हम जानने के लिए आज आए हैं एनए 247 में और पीएस 111 में। ये दोनों की अगर बात की जाए तो बड़े जबरदस्त है, क्योंकि एनए 247 में 2018 के इलेक्शन में डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जो है कामयाब हुए थे और पीएस 111 में जो इस वक्त गवर्नर सिंध है इमरान इस्माइल साहब कामयाब हुए थे। और उसके बाद जो है वो दोबारा उनके सदर बनने के बाद, उनके गवर्नर बनने के बाद जो है इलेक्शन हुए और दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी मिली और उसके बाद जो मुंतखब एमएनए और एमपीए हुए वो आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। मैं तारुफ कराऊंगा, हमारे साथ सबसे पहले मौजूद है जनाब आफ्ताब सिद्दीकी साहब, इस हल्के से एमएनए हैं। आपको खुशामदीद कहते हैं सर कि आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए और आपके लिए दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला आपको सेहत और आफियत दे। थैंक यू। आपके साथ मौजूद है जनाब शहजाद कुरैशी साहब, आप एमपीए हैं इस हल्के से, पीएस 111 से, आपको खुशामदीद कहते हैं। आपके साथ मौजूद हैं मोहतरमा फराह रहमान साहिबा, आप चीफ कोऑर्डिनेटर हैं फॉर कराची क्लीन ग्रीन पाकिस्तान मूवमेंट के, जो कि फेडरल गवर्नमेंट के तहत इस वक्त काम कर रही है और क्या कुछ एनवायरनमेंट के लिए इस हल्के में हो रहा है हम उस पर हम बात करेंगे। इससे पहले कि मैं पहला सवाल करूं, मैं नाज़रीन आपको बताना चाहूंगा कि पिछले साल कराची में मानसून सीजन के अंदर जो बारिशें हुई उससे बड़ी तबाही कराची में फैली और सिर्फ पिछले साल की बात नहीं है, हर साल की यही सूरत हाल है और पिछले पता नहीं कितने सालों से हम ये देखते आ रहे हैं कि कोई तैयारी पहले से नहीं होती है, नालों की सफाई पहले से नहीं होती है, सड़कों में पानी कहाँ जाएगा पहले से इंतजाम नहीं होता है, इंक्रोचमेंट खाली कर देनी चाहिए, पानी को रास्ता देना चाहिए, इसका कोई इंतजाम होता नहीं है। जो ऑफिशियल लोग हैं यानी जिनका एक काम है, जिनकी जिम्मेदारी है, वो पता नहीं पूरे साल क्या करते रहते हैं, हंगामी तौर पे कुछ करने की कोशिश करते हैं, लेकिन क्योंकि वो वक्ती तौर पे कुछ करने की कोशिश करते हैं वो कुछ हो नहीं पाता है, तो इसलिए हर साल की कहानी है। लेकिन पिछले साल एक और चीज हुई, उसमें इजाफा हुआ और वो ये कि कराची का सबसे ज्यादा पोश इलाका डिफेंस का और क्लिफ्टन का जो कि कंटोनमेंट जिसमें मेजॉरिटी इलाका कंटोनमेंट बोर्ड के अंदर आता है वो भी डूब गया और वहां पर इतना पानी था कि लोगों के घरों में दाखिल हो गया और बहुत ज्यादा जो है वो माली नुकसान हुआ, शहर में जानी नुकसान भी हुआ। तो क्या डिफेंस और क्लिफ्टन के लोग जो इतने महंगे घरों में रहते हैं, जब ये महफूज नहीं है तो कच्ची आबादी में रहने वाले लोग जो हैं वो कैसे महफूज हो सकते हैं? इसलिए हमने फैसला किया कि हम इस इलाके में प्रोग्राम करेंगे और इस इलाके में, क्योंकि हर बड़े इलाके के साथ छोटे इलाके यानी कच्ची आबादियां या ऐसे इलाके मौजूद होते हैं जहां पे फैसिलिटीज कम होती हैं, तो डिफेंस क्लिफ्टन के साथ मौजूद है शाह रसूल कॉलोनी और नीलम कॉलोनी, तो वहां पे हम बैठे हुए हैं इस वक्त और यहाँ ये इलाका भी पानी में पूरा डूब गया था, बेनता मसाइल थे। तो आफ्ताब सिद्दीकी साहब आपसे आगाज करते हैं, तो क्या आप देख रहे हैं कि इस एक साल में कुछ सबक सीखा कंटोनमेंट बोर्ड ने, सिंध गवर्नमेंट ने या आपने, क्योंकि आप इलेक्टेड एमएनए एमपी हैं, कि आपने कुछ ऐसा किया कि अब वो नहीं होगा जो पिछले साल हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट ईयर जो बारिशें हुई वो अनप्रेसिडेंटेड थी और बहुत ज्यादा बारिशें हुई और डिफेंस में जो स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज का सिस्टम था, मालसवाए क़याबान बुखारी जो कमर्शियल एरिया है, उसके अलावा जो सिस्टम था वो 150 mm को कैटर करता था बारिश का, और ये हुई है 265-280 mm के करीब बारिशें हुई हैं। और फिर आप देखें कि शहर भर का जो पानी है खासतौर से कोरंगी और मलीर नदी का, वो यहाँ गिरता है समंदर में, जिसकी वजह से कुछ इस किस्म की सूरत हाल हुई, तमाम बेसमेंट भर गए और कभी कराची की तारीख में इतना नुकसान नहीं हुआ जितना लास्ट ईयर नुकसान हुआ। उसके बाद यहाँ की कुछ कमेटीज बनी रेजिडेंट्स की, जिसमें मैं शहजाद शामिल थे और लोग शामिल थे। कैंटोनमेंट के साथ मीटिंग्स हुई, एडमिनिस्ट्रेटर डीएचए के साथ मीटिंग हुई और उसके ऊपर काम शुरू हुआ। 10 साल पहले स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज का फेज 1 हुआ था, जो मिडल ऑफ द रोड में उन्होंने ड्रेनेज बनाई थी, मगर उसका फेज 2 नहीं हो पाया था। अब वो फेज 2 के ऊपर काम शुरू हुआ। इस पिछले एक साल में जो ड्रेनेज थी, स्टॉर्म वाटर, उसको क्लीन किया गया,
پمپس مزید لگائے گئے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی ایک سال میں یہ کام نہیں ہو پایا جو بخاری کے اوپر اسٹارم واٹر ڈرین ڈلنی تھی۔ میں جو پرائم منسٹر کا جو فنڈ ہے جو مختلف ایمنیز کو دیا گیا اسپیڈ کے حوالے سے، تو اس فنڈ سے میں نے 6 کروڑ روپے کینٹونمنٹ کے لیے ایلوکیٹ کیے ہیں، مگر وہ فنڈ ابھی لاسٹ منتھ آیا ہے تو وہ اس کے اوپر ٹینڈر ہو رہا ہے، پی ڈبلیو ڈی ٹینڈر کر کے، اور انشاءاللہ اگست سے دوبارہ، کیونکہ فنڈ یہ لیپس ہو جائے گا دوبارہ آئے گا تو اگست سے یہ کام شروع ہوگا۔ پھر شہزاد میں ہم نے جو صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ جو سب سے بڑا کرائسس ہے وہ پانی کا کرائسس ہے، جو آج کا نہیں ہے، پچھلے 50 سال سے یہی صورتحال ہے۔ 97-98 میں ایک ایگریمنٹ ہوا تھا کراچی واٹر بورڈ کے ساتھ ڈی ایچ اے کا، جس کے حوالے سے 8 سے 9 MGD واٹر ڈیفنس کو ملنا تھا، جو آج بھی 2-2.5 ملتا ہے۔ 14 جون 2019 کو ہم نے ایک پروٹیسٹ کیا تھا، سارے لوگ یہ یہاں پہ موجود ہیں، ان سب نے جا کے، اور ایم ڈی واٹر بورڈ اسد اللہ کے ساتھ پھر ایک ایگریمنٹ ہوا جس میں تھا، لکھ کے انہوں نے رائٹنگ میں دیا 7 MGD دیں گے، مگر انفارچونیٹلی وہ پانی کی ڈیفنس کو نہیں ملتا۔ اس کے لیے جو الیکشن میں ہماری جو کیمپین تھی اس میں ہم نے کہا تھا کہ ڈی سیلینیشن یا RO پلانٹ لگایا جائے گا۔ RO پلانٹ کے بعد کافی پروسیڈنگز ہوئی اور اس حد تک ہوا کہ زمین ایلوکیٹ ہو گئی، ہب پاور کے ساتھ بات چیت ہوئی، خالد منصور نے کافی اس میں رول پلے کیا، اور وہ کسی کروٹ بیٹھنے والا تھا، تو پھر یہ ہوا کہ کور سے یہ انسٹرکشن آئی کہ ہم نے ڈی سیلینیشن کو ٹیک اوور کر لیا، اب ڈی سیلینیشن کے اوپر کام ہوگا۔ یہ کام جو ہے ڈی ایچ اے نے کرنا ہے، اور ڈی ایچ اے کے ساتھ جو ہماری بات چیت ہمیشہ ہوئی ہے اس میں یہی ہم نے کہا ہے کہ آپ ڈیولپر ہیں، تو جو ڈیولپر کا کام ہوتا ہے کہ انفراسٹرکچر دینا، اس میں پانی ہے، اسٹارم واٹر ہے، ڈرینیج ہے، اس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے۔ تو فارچونیٹلی اس وقت جو ٹیم ہے، چاہے وہ ایڈمنسٹریٹر ہو یا اسٹیشن کمانڈر ہو یا CBC کے CEO، سب آن بورڈ ہیں اور سب پازیٹیولی کام کر رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اگلے 1 سال میں یہ اسٹارم واٹر ڈرینیج کا کام صحیح ہو جائے گا۔ ہاں البتہ پانی کے اوپر ہمارے بڑے کنسرن ہیں۔ ٹھیک ہے، میں پانی کی طرف آؤں گا۔ شہزاد آپ کی طرف میں آتا ہوں۔ یہ تو ہم بات کر رہے ہیں اور اس میں آج کے پروگرام میں مسلسل ہم بات کرتے رہیں گے، مونسون سیزن کیونکہ قریب ہے کہ ہمیں کیا کچھ کرنا ہے، لیکن جو پوری کراچی کی کہانی ہے وہ اس علاقے کی کہانی ہے کہ جناب سڑک پہ سے پانی جاتا نہیں ہے اور نلکے میں پانی آتا نہیں ہے، تو یعنی جہاں پانی آنا چاہیے وہاں پانی آ نہیں رہا ہے، اور مسلسل ٹینکر مافیا کے آپ کا حلقہ خاص طور پہ، کیونکہ میں فوکسڈ ہو کے بات کروں اگر 111 کی، تو اس میں یہ ہے کہ لوگ جو ہے ٹینکر سے پانی ڈلواتے ہیں۔ تو میں اس طرف آؤں گا آپ سے کہ سڑک کے پانی پر، لیکن جو گھروں میں پانی کیسے آئے گا ذرا یہ بتائیں۔ دیکھیں، جس طرح سے آفتاب بھائی نے بتایا کہ واٹر بورڈ کے ساتھ ایک معاہدہ تھا ڈی ایچ اے کا، کینٹونمنٹ بورڈ کا، وہ اس کو فلفل نہیں کر رہے ہیں، اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ پانی ہے، جان بوجھ کے کراچی واٹر بورڈ ڈی ایچ اے کو CBC کو پانی نہیں دیتا۔ CBC کی جتنی کالونیز ہیں، آپ نے تو ایک نیلم کالونی کا نام لیا، اس میں ہزارہ کالونی آتی ہے، پنجاب کالونی ہے، دہلی کالونی ہے، لوور گزری ہے، PNT کالونی ہے، ہر جگہ یہ پانی کا مسئلہ ہے، اور اس کے لیے میں نے CM کو بھی لیٹر لکھا تھا، آواز بھی اٹھائی تھی۔ اس کے علاوہ ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ DHA CBC اور کراچی واٹر بورڈ کے درمیان ایک نیا معاہدہ ہو، کیونکہ اس زمانے میں جب 9 MGD تھا، آج DHA کی آبادی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ جو میری اطلاعات کے مطابق، جو میری انفارمیشن ہے، 65,000 سے زیادہ گھر ہیں، اور اس کے ساتھ سارے کینٹونمنٹ بورڈ کے بھی ایریاز ہیں، جس میں نے آپ کو بتایا ساری کالونیز کا نام دیا۔ جان بوجھ کے سندھ گورنمنٹ ہمیں پانی نہیں دیتی ہے۔ میں نے اسمبلی میں تقریر کی، میں نے لیٹرز لکھے، ناصر حسین شاہ کو لکھے، CM کو لکھے۔ بیچ میں تو میں آپ کو بتاؤں رمضان میں انہوں نے یہ حال کیا کہ مکمل طور پہ پانی بند کر دیا۔ اچھا، جو ایک ڈیڈیکیٹڈ لائن پیچھے سے آ بھی رہی ہے، جس میں آپ کو بتاؤں CBC اور DHA بہت اچھا پے ماسٹر ہے، یہ ہر مہینے وقت پہ پے کر دیتا ہے۔ لائن کی جو لاسز الگ ہو رہے ہیں، پیچھے سے جو انلیگل کنیکشن لیے جا رہے ہیں، جو پیچھے گوٹ ہیں جو یہاں پانی آنے نہیں دیتے، اس کے علاوہ واٹر بورڈ بھی اپنا پانی پورا دے نہیں رہا ہے۔ ایک لائن جو ہمارے ہزارہ کالونی سے آ رہی ہے، وہاں تو ایک قطرہ پانی نہیں آتا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں پانی پیچھے سے ہے نہیں یا پانی کی ڈسٹریبیوشن کا مسئلہ ہے؟ کہ پانی پیچھے سے اوور آل تو دیکھیں پانی کم ہے کراچی میں، مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی کباہٹ محسوس نہیں ہوتی، لیکن اتنا کم نہیں ہے کہ آپ 2.5 3.5 MGD واٹر دیں، جو کہ DHA کو کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں 9 MGD کی ضرورت ہے، جبکہ اگر
इनकी अगर रिक्वायरमेंट पूरी आपने फुलफिल करनी है तो कम से कम 12 MGD क्योंकि पानी आफ्ताब साहब इसमें जो बात ये टैंकर को जब मिल रहा है पानी, जो लोग पानी तो यूज कर ही रहे हैं, इसका मतलब पानी तो इस्तेमाल हो रहा है, इसका मतलब ये पानी तो मौजूद है लेकिन लोगों तक डिस्ट्रीब्यूशन नहीं जा रहा। देखिए 2 साल से बारिशें बहुत अच्छी तरह हो रही हैं और पहले हब डैम आपका खाली रहता था, हब डैम भर गया, 100 MGD वाटर हम डैम से मिल रहा है जो डिस्ट्रिक्ट वेस्ट को जा रहा है या डिस्ट्रिक्ट सेंटर को जा रहा है, तो वो पानी तो सरप्लस हुआ। अच्छा, प्लस ये है कि पिछले साल जो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 65 MGD का कोई एक पंपिंग स्टेशन का इफ्तिताह किया, आपको मालूम होगा। उसके बाद ये पानी जा कहाँ रहा है? ये जा रहा है टैंकर माफिया को। और टैंकर माफिया, देखिए डिफेंस का कोई घर ऐसा नहीं है जहां पानी नहीं आ रहा हो, मगर वो पैसे दे के आ रहा है, 10,000 15,000 रुपए दे के वो एक एक टैंकर को खरीदा जाता है। तो ये टोटल माफियाज का खेल है। और देखिए 18 अमेंडमेंट के बाद इसकी जिम्मेदारी जो है वो सूबा सिंध के ऊपर होती है। और सूबा सिंध के बाद हम ये समझते हैं कि इस वक्त जो MD वाटर बोर्ड है वो नाहिल तरीन आदमी बैठा हुआ है, वो उस शख्स को कुछ नहीं मालूम। 2 चीजें हैं जो वाटर बोर्ड के अंडर में आती है, वाटर एंड सीवरेज। वाटर का अगर एक लम्हे के लिए हम ये समझ लें कि पानी की शॉर्टेज है, सीवरेज में क्या प्रॉब्लम है? मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में पूरी 109 110 में डेली सीवरेज के इश्यूज हैं। मैंने अपनी विंचिंग मशीनें खरीदी हुई हैं, हमारे अपनी ट्रैक्टर ट्रॉली है, छोटे बॉबकैट लगे हुए हैं, शायद खटक यहाँ बैठे हैं अली रजा, जो डेली सीवरेज का काम करते हैं। तो मैंने आज भी वाटर बोर्ड MD से बात की थी कि भाई सीवरेज में आपको क्या इशू है, वो तो आप कर सकते हैं। पानी को तो अगर मैं मान लूं कि शॉर्टेज है, तो ये नाइल तरीन लोगों का टोला बैठा हुआ है, उनका सिर्फ एक वाहिद काम है, वो है करप्शन। और वाटर बोर्ड में करप्शन बेइंतहा है। ठीक है नाज़रीन, एक वक्त था कि कराची में जब भी कभी हम अवामी प्रोग्राम करते थे और लोगों से सामने सवाल उठाते थे तो यही बात आती थी कि कराची का सबसे बड़ा मसला अमन और अमान है। यहाँ बेइंतहा जो है वो दहशतगर्दी थी, कोई भी दिन जो है महफूज नहीं था। तो उस पर जो है फिर वफाकी हुकूमत ने एक ऑपरेशन जो है क्रिएट किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह कराची में अमन है। क्योंकि स्ट्रीट क्राइम आज भी मौजूद है लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो अमन है। आज जब हम कराची में निकलते हैं तो सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी का है, लोगों को पानी नहीं मिल रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वजीर आजम इमरान खान साहब, आपको जो इस शहर ने सबसे ज्यादा वोट दिए, तो एक ऑपरेशन और जरूरी है इस शहर के लिए और वो पानी के लिए, वो सीवरेज की लाइनें ठीक करने के लिए। तो वो कब होगा? क्या इमरान खान साहब वजीर आजम बनने के बाद जिस शहर ने उनको सबसे ज्यादा MNAs MPs दिए, क्या उसको ओन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? ब्रेक के बाद हम जानेंगे। सवाल है पाकिस्तान का। वेलकम बैक। सवाल है पाकिस्तान का। नाज़रीन, कराची में इस वक्त एक हल्के में हम मौजूद हैं, अवाम के साथ MNAs MPs को लेके बैठे हैं और मैं बात कर रहा था लास्ट सेशन में कि कराची ने सबसे ज्यादा वोट दिए इमरान खान साहब को, अगर पाकिस्तान के किसी भी शहर के हवाले से बात की जाए, और 14 सीटें इन्हें मिली, गो कि अब 13 हो गई हैं, और इसके अलावा MPs भी बड़ी तादाद के अंदर। तो कराची के अवाम जो है सवाल कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर से कि आपने कितना कराची को ओन किया। हम आज इस हल्के में जब बात कर रहे हैं तो लास्ट ईयर के मानसून को याद कर रहे हैं कि जब बारिशों ने बड़ी तबाही जो है रखी और उस तबाही पर भी इमरान खान साहब टाइम पे नहीं आ सके, बड़ा लेट आए। एक पैकेज का 1100 अरब का अनाउंसमेंट किया जिसका अभी तक कुछ नहीं पता ग्राउंड पे क्या हो रहा है, अवाम को एतमाद नहीं मिल सका उस हवाले से। और इसी तरह से तैयारा पिछले साल रमजान में कराची में गिरा, उसमें भी जो है वो नहीं आ सके। तो ये इमरजेंसी हालात में आफ्ताब सिद्दीकी साहब जो मुल्क का वजीर आजम होता है और खासतौर पे एक ऐसा शहर जहाँ पे उसको सबसे ज्यादा वोट मिले हों, उसको तो अपनी तमाम तर मसरूफियत छोड़ के उस हंगामी हालात में पहुंचना चाहिए। अभी आपने ब्रेक से पहले एक सवाल किया था पानी के हवाले से कि खान साहब क्या कर रहे हैं कराची के पानी के लिए। आप देखें पिछले 13 साल से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है सिंध में, और जो K4 का मंसूबा है वो परवेज मुशर्रफ साहब के जमाने में इनिशिएट हुआ था और पीपल्स पार्टी ने उसको एग्जीक्यूशन की तरफ लेके गई और उसका अलाइनमेंट, उसका डिजाइन पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी थी। और 10 साल के बाद वो, आपको याद होगा जब 2018 में हमारे इलेक्शन के वक्त भी आपने प्रोग्राम किया था तो मैंने उस वक्त भी कहा था ये टेक्निकल बुनियाद पे फेलियर का शिकार है, और अल्टीमेटली यही हुआ। और उसको फिर अब फेडरल गवर्नमेंट ने टेकअप किया है और वापडा को दिया है। अब वापडा उसका नया रूट और नई अलाइनमेंट, क्योंकि वो अलाइनमेंट के बहुत बड़े इश्यूज थे, स्ट्रक्चर के इश्यूज थे, तो इंशाल्लाह 2023 से पहले K4 का मंसूबा तकमील तक पहुंच जाएगा और ये वही उसका पार्ट है जो 1100 अरब रुपए का है। फिर आप ये समझें कि
جب سے 18 امینڈمنٹ ہوئی ہے اس کے بعد تمام چیزوں کی ذمہ داری صوبوں کی ہوتی ہے اور صوبوں پہ NFC ایوارڈ جو ہے اس کے تحت صوبوں کو فیڈرل گورنمنٹ گرانٹ دیتی ہے. کراچی وہ وائٹ شہر ہے جس کو ہر گورنمنٹ نے گرانٹ دی ہے, چاہے وہ PTI کی گورنمنٹ ہو یا باقی گورنمنٹ ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو لوکل گورنمنٹ ہے وہ فیل ہے اور وہ کرپشن کا شکار ہے. 800-900 ارب روپے اس سال بھی ملے ہیں اور پچھلے سال بھی ملے ہیں اور اگلے سال بھی ملیں گے. یہ جو پیسہ فیڈرل گورنمنٹ دے رہی ہے اپنے بجٹ سے دے رہی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جس حالت میں PTI کو یہ فیڈرل گورنمنٹ ملی تھی, لاس کا ایک ہم ڈیفالٹ کرنے جا رہے تھے, 3,500 ارب روپے کے لاس کے ساتھ بجٹ شروع ہوتا ہے. تو اس صورت کے باوجود جو میرا جو آپ سے سوال یہ آنرشپ کا ہے کہ بھائی یہاں پہ کم سے کم یہاں کی ٹھنڈی ہوتی ہے, گرمی جتنی بھی ہو راتیں ٹھنڈی ہوتی ہیں تو موسم اچھا ہوتا ہے. کبھی کراچی والوں کے ساتھ جب سے وزیر اعظم بنے ہیں ایک رات انہوں نے نہیں گزاری, ایک رات غلطی سے گزار دی تھی کیونکہ بلوچستان جانا تھا, لیکن اس کے علاوہ کبھی ایک رات یہاں نہیں گزار سکے. تو 2-3 راتیں ٹھنڈی ہوا میں گورنر ہاؤس کی یہاں پہ ہوا کھائیں, تھوڑا سا یہاں پر بھی کچھ آنرشپ دیں. بات کو آپ اپریشیٹ کریں کہ پرائم منسٹر صبح سے لے کے اور رات تک کس طرح انگیج ہوتے ہیں آپ کو بھی معلوم ہے, ہم سے زیادہ آپ کو معلوم ہے, ساری میڈیا کو معلوم ہے. ہر میڈیا کا ہر فرد یہ کہتا ہے کس ایمانداری, سنسیئرٹی اور ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں. کہیں پہ بھی کوئی ایک رات نہیں گزاری انہوں نے. 2.5 سال ہو گئے, 2.5 سال میں کچھ 10 سے 11 چھٹیاں انہوں نے کی ہیں, وہ بھی عید کے اوپر. دن رات وہ کام میں مصروف ہیں. ہاں اب ہم آ جاتے ہیں کہ 1100 ارب کا پیکج, جس میں 800 ارب کا پیکج تھا فیڈرل گورنمنٹ کو اور 300 ارب سندھ گورنمنٹ نے دینے تھے. پانی کا جہاں تک وہ لاسٹ ایئر کی بات کر رہے ہیں کہ کراچی ڈوب گیا, یہ کراچی کیوں ڈوبا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے بڑے نالے ہیں اس کے اوپر جو ہے نا کچی آبادیاں بن گئی ہیں, اس کے اوپر انلیگل انکروچمنٹ ہو چکی ہے. اب وہ نالے جو 100 فٹ کا نالا تھا وہ 10 فٹ کا نالا رہ گیا ہے, اس میں کچرا, اس میں سیوریج موجود ہے. یہ کبھی بھی معاملہ صحیح نہیں ہوگا. سپریم کورٹ کی انسٹرکشن بھی ہے. اچھا, جب ہمارا فیڈرل گورنمنٹ کا صوبائی گورنمنٹ کا یہ مسئلہ حل ہوا تو اس میں نالوں کی صفائی کا کام جو تھا فیڈرل نے کرنا تھا, انکروچمنٹ ہٹانی تھی سندھ گورنمنٹ نے, کیونکہ پولیس ان کے پاس ہے. اب آپ دیکھیں جب سے ہماری گورنمنٹ آئی ہے نارتھ ناظم آباد پہ 6 برج بنے, نیشنل روڈ کے پاس روڈ بنی, اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ ویسٹ میں شیر شاہ میں روڈ بنی, جینا ایونیو کے اوپر برج بن رہا ہے. اور پھر سب سے بڑھ کے بات کہ جو چھوٹے چھوٹے کام تھے بلدیات کے, وہ ہم MNAs نے پرائم منسٹر کے فنڈ کے ساتھ ہی ہر علاقے میں سیوریج کا, روڈ کا, کارپیٹنگ کا یہ کام ہو رہا ہے. یہ بہت بڑا کام ہوا ہے جو بلدیات کا کام ہوتا تھا. آپ اس بات کو دیکھیں کہ کیا بلدیات کا کام کسی MNA کی ذمہ داری ہے یا MPA کی. یہ اس لیے لوگ ہم سے ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں کیونکہ یہ لوگ ناکام ہو چکے, بلدیات بھی ناکام ہو چکی ہے اور صوبائی گورنمنٹ بھی ناکام ہو چکی ہے. میں ڈیلی بیسس پہ اتنی بڑی کانسٹیٹوئنسی میں جہاں 5.5 لاکھ کا میرا ووٹر ہے اور کینٹ اسٹیشن سے لی مارکیٹ تک میں کور نہیں کر سکتا. تو اس میں جا کے ڈھکنے لگانا, لائٹ لگانا, سیوریج کا کام کرانا, تو ہم نے اپنی ٹیمیں بنائی ہوئی وہ کام کر رہے ہیں. MNAs جو ہیں مختلف حلقوں میں کراچی کے کام کر رہے ہیں, لیکن شاید وہ ابھی تک اتنا ہائی لائٹ نہیں کر سکے ہیں کہ وہ کتنا کام کر رہے ہیں. اس کو ضرورت ہے کہ اس کو ذرا ہائی لائٹ کیا جائے. وہ آپ نے کرنا ہے, میڈیا نے کرنا ہے. جتنا آج آپ نے ماشاءاللہ یہ پروگرام کیا ہے, لوگ بیٹھے ہیں, آپ ان سے پوچھیے. بالکل اس شاہ رسول میں 6 کروڑ روپے کا کام کیا میرے فنڈ سے شہزاد نے. ویلکم بیک. سوال ہے پاکستان کا. ناظرین, کراچی میں کیونکہ بارشیں ہوتی ہیں تو بارشیں زیادہ ہوتی ہیں تو بہت زیادہ پانی آ جاتا ہے, اور وہ پچھلے سال تو بہت ہی برا حال رہا. ہم جس حلقے میں موجود ہیں ڈیفنس کلفٹن, جو کبھی نہیں ڈوبا تھا وہ بھی ڈوب گیا. تو اب اس 1 سال میں کیا تیاری ہوئی ہے اس پر ہم بات کر رہے ہیں. اور دوسرا, سڑک پر پانی موجود ہے یہ بارشوں کا, یا ورنہ سیوریج کا پانی موجود ہے, اور گھروں کی حالت یہ ہے کہ نلکے میں پانی نہیں آ رہا, یعنی گھر کے اندر پانی موجود نہیں ہے. تو گھر میں کیسے پانی آئے گا اور سڑک کا پانی کیسے جائے گا, اس پر بات ہو رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا ایشو انوائرمنٹ کا بھی ہے. تو فرار رحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ چیف کوآرڈینیٹر ہیں فار کراچی کلین اینڈ گرین پاکستان موومنٹ, جو کہ فیڈرل کی ہے. تو آپ لوگ ایسا کیا کر رہے ہیں, آپ کراچی چیپٹر کے ہیڈ ہیں, کہ جس سے جو ہے خاص طور آپ دیکھیں کہ ایک وقت تھا کہ ہم بڑے فخر سے کہتے تھے کراچی والے کہ بھائی کراچی میں نہ سردی زیادہ ہوتی ہے نہ گرمی زیادہ ہوتی ہے, پورے سال ایک جیسا موسم رہتا ہے. لیکن اب تو گرمی اتنی ہے
کہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، خاص طور پہ مئی، اپریل، مئی اور جون کے سٹارٹ تک گرمی بہت رہتی ہے مونسون سے آنے سے پہلے، اسی طرح اکتوبر، ستمبر، اکتوبر میں بہت رہتی ہے. تو ایسی کیا کچھ ہو رہا ہے کہ جس سے ہم اس کچھ گرمی کی شدت کو کم کر سکیں؟ مجھے فیڈرل منسٹری کا سپورٹ ہے اور یہاں پر فنڈز بھی بھیجے جا رہے ہیں فیڈرل منسٹری کی طرف سے. مے بی آپ کو نہیں اس بات کا علم ہو کہ سندھ گورنمنٹ کے ساتھ یا جو بھی ان کا ہے کانٹریکٹ ہے، تو جو بھی وہ پودے لگا رہے ہیں فیڈرل از سپورٹنگ دیٹ از ویل. اور جیسے میں کوآرڈینیٹر ہوں کراچی کے لیے، ہم صرف بات کرتے ہیں کہ جی بڑی گرمی ہو گئی ہے جی، اور ہم آرٹیفیشل مینز ڈھونڈ رہے ہیں جی، اے سی لگا دو، اے سی کے لیے بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، اتنے مسئلے ہیں. ہم چھوٹی سی چیز کو لے کر کیوں نہیں چل سکتے؟ جب میں پودوں کی بات کرتی ہوں کہ جی ٹری پلانٹیشن کرو، لوگوں کا کہنا تھا جی پانی نہیں ہے. لیکن میں یہ 3 سال سے کر رہی ہوں اور آفتاب بھائی اور شہزاد کے ساتھ تو بہت بہت ان کی کانسٹیٹوئنسیز میں کیا ہے میں نے کام. لیکن آپ اگر ایک چھوٹے سیپلنگ کو بھی لگاتے ہیں، اس کے لیے آپ پانی کا گلاس پیتے ہیں اور اس میں سے آدھا گلاس جو بچ جاتا ہے، اتنا پانی ایک پودے کو ہر دن چاہیے ہے. اینڈ وہ اتنا زیادہ نہیں ہے کوانٹٹی جو آپ اپنے گھر میں سے نکال کر نہیں، ہم اتنا پانی نہانے میں خرچ کر دیتے ہیں، ضائع کر دیتے ہیں. ضروری ہے کہ کوئی اس کا وارث ضرور ہو، کوئی وارث ہو، کوئی یہ چلے دیکھنے کے لیے ہو، موجود ہو. بالکل. تو وہ ضروری ہے کہ جہاں پہ گرینری ہو رہی ہے کوئی اس کو دیکھ رہا ہو. اس کے لیے شروع میں نے یہی کیا کہ میں نے پارکس میں کوشش کی اور کیے بھی ہیں. لیکن مجھے یہ محسوس ہوا کہ جب پارکس میں جاؤ تو پرمیشنز کا ایشو آ جاتا ہے سیریس قسم کا. پھر وہ پرمیشن کے لیے 6 مہینے ادھر ادھر پھرتے رہو. تو واٹ آئی ریئلائزڈ از کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ مینٹیننس جہاں ہو رہی ہو، سو آئی ایم ورکنگ وتھ پیپل جہاں کے فار انسٹنس نیوی کے ساتھ میرے بہت پروجیکٹس چل رہے ہیں اور اس میں یہ ہے کہ وہ مینٹین کرتے ہیں سنس کووڈ کے اسپیشلی زمانے میں جب فوج اور سب اسٹینڈ اسٹل پر آ گیا تھا تو انہوں نے ساری اپنی جو توجہ تھی وہ پلانٹیشن کی طرف کر دی تھی. اینڈ الحمدللہ اگر میں آپ کو پودے دکھاؤں، آپ کسی دن اور پروگرام کریں یا میں آپ کو دکھوا سکتی ہوں، بہت سارے بیسس پر بہت جگہوں پر جہاں مینٹیننس ہو رہا ہے ماشاءاللہ بہت اچھا پلانٹیشن ہے اور ایک کانکریٹ کا ایک جنگل بنا ہوا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس میں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. میں عوام کی جانب واپس آؤں گا. جی آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس حلقے میں خاص طور پہ کیا مسائل ہیں؟ میرا ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایز صاحب سے یہ سوال ہوگا کہ کراچی کے اتنے بڑے مینڈیٹ کو جب یہ رکھتے ہیں تو عوام کی توقعات، کراچی کی جو محرومیاں ہیں، جو کراچی کے عوام ہیں ان کی محرومیوں کو دیکھتے ہوئے ان کے اوپر پریشر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. جو سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کراچی کے عوام کے ساتھ ظلم اور ناانصافی کر رہی ہے، آپ کسی بھی گورنمنٹ محکمے میں اٹھا لیں، آپ کو کراچی کے ڈومیسائل کا شخص نظر نہیں آئے گا. گریڈ 0 سے لے کے تو گریڈ 20 تک جو لوگ گریڈ 17، 18، 19، 20 سے ریٹائر ہو رہے ہیں، اس کے بعد کوئی اردو اسپیکنگ یا کوئی کراچی کا ڈومیسائل رکھنے والا اس کو جاب نہیں ملتی ہے. کراچی کے عوام کا یہ احساس محرومی یہ کس طرح سے دور کر سکتے ہیں کہ ہم کراچی کے عوام کو جو اتنا بڑا مینڈیٹ دیا ہوا ہے، تو کراچی کے عوام کو اس کا ریٹرن سینسس کی صورت میں، جابز کی صورت میں کب ملے گا اور ان کے کیا پلان ہے ہمارے ایم این اے ایم پی ایس کا؟ جی یہ بڑا مسئلہ ہے آفتاب صاحب، روزگار کا جو ہے اور یہ مسلسل تقریباً تمام ہی سیاسی جماعتیں پیپلز پارٹی کے علاوہ سب اٹھا رہی ہیں. اچھا، یہ سب سے آخر میں جو انہوں نے سوال کیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے سینسس کا. اور اس سینسس کے حوالے سے میرا اپنا بھی ہمیشہ سے یہی اسٹیٹمنٹ رہا ہے کہ جو لاسٹ سینسس ہوئے ہیں اس کے اوپر ہم کسی بھی صورت میں اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں. فیڈرل کیبنٹ نے مگر مان لیا ہے، اپروو کر دیا ہے. وہ ایک ڈفرنٹ بات ہے کہ وہ کر دیا، اس کی کئی ریزنز ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ کنڈیشن بھی ہے کہ نئے سینسس فوراً کرائے جائیں. اس کے لیے وہ تیاری ہو رہی ہے کیونکہ کراچی کی جو آبادی ہے وہ 2.5 سے 3 کروڑ کے درمیان آبادی ہے. آپ بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس بجٹ کے اندر جو ہے پیسے رکھے جائیں سینسس کے لیے کہ اگلے بجٹ سے پہلے سینسس ہو جائے؟ جی، بینگ اے کراچیائٹ میرا بالکل مطالبہ ہوگا، شہزاد کا، ہم سب کا مطالبہ ہوگا کراچی والوں کا کہ نئے سینسس کرائے جائیں کیونکہ کراچی کی آبادی 2.25-3 کروڑ کی ہے جس کو شو کیا گیا ہے 1.60 کروڑ. میرا سوال آپ سے ہے، ہمارے ایم این اے ایم پی اے سے ہے اور سب سے بڑھ کر سندھ حکومت سے ہے کہ کراچی میں دنیا کا عجیب و غریب لاک ڈاؤن ہے.
पूरी बड़ी मार्केटें जो है वो 6 बजे फिक्स बंद कर दी जाती है, लेकिन आप इर्द गिर्द देख लिए, बल्दिया टाउन चले जाए, वेस्ट चले जाए, 6 बजे से लेकर रात को 2 बजे तक मार्केटें ओपन होती है। कभी जो है मीडिया ने भी जो है इसकी तरफ हाईलाइट नहीं किया, और सिंध हुकूमत किस किस्म का ये लॉकडाउन जो है वो कराची में जो है वो लगाए हुए हैं। मेरे जैसा आदमी जब मैं देखता हूं कि 6 बजे तक जो है वो मैं कोई खरीदारी नहीं कर सका, मैं इन कॉलोनीज में चले जाता हूं, इन इलाकों में चले जाता हूं, और वहां हद से ज्यादा जो है वो रश हो जाता है, क्योंकि हर कोई वहां पे जो है वो जनाब अपने सौदे के लिए आता है। तो सर ये किस किस्म का जो है वो लॉकडाउन है? सर कहते हैं पानी नहीं है, पानी तो आ रहा है, पानी आप अपने हलकों में दे रहे हैं। जो पीटीआई के हलके हैं जहां से पीटीआई को वोट पड़ा है, आप वहां पे जो है ना पानी नहीं दे रहे हैं। बराबर में चले जाएं, फेस 1 कालापुर हजारा कॉलोनी से मेरा ताल्लुक है, चनेसर रोड में आप चले जाएं, वहां पे पानी की गलियों के अंदर पानी बह रहा है, और आप कहते हैं कि पानी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जो पीटीआई के वर्कर हैं, पीटीआई के जो लोग हैं, जो पीटीआई के हलके हैं, उनके अंदर पानी सही तकसीम आप नहीं कर रहे हैं। मेरा एक सवाल आफ्ताब सिद्दीकी साहब से और शहजाद कुरैशी साहब से है कि ये देखें, ये कॉलोनीज के अंदर खसूसन पंजाब कॉलोनी, दिल्ली कॉलोनी, पीएनटी कॉलोनी के अंदर जो है ये इलीगल कंस्ट्रक्शन जो हुई है, ये सीबीसी की मिली भगत से हुई है, उनके करप्ट अफसरान की जो मिली भगत से हुई है। तो अब ये वहां पे मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन चुकी है, कोई 8 मंजिल 9 मंजिल। तो मेरी आपसे तो गुजारिश है कि इसको सीबीसी से जो है रेगुलराइज करवाएं, कि जो लोग पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी फैसिलिटीज वो इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन वो उसका टैक्स नहीं दे रहे। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा सवाल ये है इनसे कि पानी बिजली ये तो तब बंदा लेगा जब उसके पास पैसे होंगे। ये बताएं कि ये जो रिटायर्ड लोग हैं, बजट में आपने क्या किया है? पिछले बजट में भी किसी की कोई इनकम नहीं बढ़ी, जो रिटायर्ड बंदे उनकी पेंशन है वो नहीं बढ़ी सर। इसमें अभी जोर दिया गया तो आप लोगों की तरफ से आया कि हाँ जी हम लोग तनख्वाहें कुछ % बढ़ाएंगे। महंगाई बढ़ी है, लेकिन एक बंदे की जो इनकम है 25,000 रुपए अगर है, 30,000 वो उधर ही है। बहुत ये मैं आपसे कहता हूं। बहुत शुक्रिया। इसमें आफ्ताब सिद्दीकी साहब, एक तो अब क्योंकि प्रोग्राम का आखिरी मरहला है तो वेरी क्विक आंसर चाहेंगे। हम भी मुसलसल आवाज उठा रहे हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर से भी सवाल किया था महंगाई का, तो वो आटा, चीनी, दालें, इनकी कीमतों की बात करते हैं, कम होनी चाहिए माना, लेकिन उसके अलावा आप एक घर का बजट तो देखें। कराची में पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, एक घर के 4 लोग भी अगर किसी जगह जाते हैं तो वो एक दिन का कितना खर्चा कर लेते हैं। सरकारी अस्पतालों में जो है इलाज नहीं हो रहा, प्राइवेट अस्पताल लोग जा रहे हैं, सरकारी स्कूलों में बच्चे नहीं पढ़ रहे, प्राइवेट बच्चे, यानी हर जगह उसका खर्चे हो रहे हैं। ये अगर कुछ रियासत हुकूमत जो है कुछ उसको सपोर्ट करेगी तो उसका बजट जो है कुछ मैनेज हो जाएगा। रिजवान देखें, जो पाकिस्तान का रेवेन्यू है जो इस साल है, जो हिस्ट्री में सबसे ज्यादा कलेक्ट हुआ है 4,100 अरब रुपए, और जो एस्टिमेट हमने किया था 4,800, तो 4,500-600 के करीब जाएगा। और जब बजट स्टार्ट होता है 1 जुलाई से, तो 3,500 से 4,000 अरब रुपए इतना ही लॉस का बजट होता है। ये क्यों हो रहा है? 2-2.5 साल में तो ये चीजें नहीं हुई हैं। ये तो पिछले 70 साल का खमियाजा हम भुगत रहे हैं। आप देखें, जो रिटायरमेंट की बात कर रहे हैं, कोई प्लान पिछले 70 सालों में रिटायरमेंट का नहीं हुआ। 500 अरब रुपए का पेंशन जाती है हर साल, कितने में से 3,500-4,000 अरब का जो बजट होता है, तो इतना बड़ा पेंशन का जो अमाउंट जाता है, इस दफा 470 अरब रुपए रखे हैं। ये बहुत बड़ा अमाउंट है। इसको अब पहली दफा ये हुआ कि गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर ने कहा और फाइनेंस ने कि हम इसके ऊपर कोई पॉलिसी बनाते हैं, इसको इन्वेस्टमेंट किया जाता है। सारी दुनिया में सोशल सिक्योरिटी होती है, वो कुछ कटती है, कुछ गवर्नमेंट डालती है, कोई इन्वेस्टमेंट होती है, उसके साथ ही होता है। देखिए, महंगाई जरूर बढ़ी है। आज अगर अब आप उठा के देखें, 99 में जो महंगाई थी, जब परवेज मुशर्रफ साहब आए तो वो 25 रुपए की चीज थी, पीपल्स पार्टी आई तो 50 हो गई, जब नून लीग आई तो 75 हो गई, हम आए तो 100 रुपए हो गई। ये तो वक्त के साथ साथ ये चीजें बढ़ रही हैं, मगर प्राइवेट सेक्टर में पे स्केल बढ़ा है। मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन का अगर देखूं तो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में डबल पे स्केल हो चुका है। हाँ, गवर्नमेंट लेवल के ऊपर लास्ट ईयर इंक्रीमेंट नहीं होते, इस साल 15%। जो लोग बेरोजगार हो गए उनकी भी तो बात करें, बड़ी तादाद 15% इंक्रीमेंट हो रहे हैं। बेरोजगार जरूर हुए हैं। आप देखें कि कोविड के बावजूद जो इकोनॉमी है, आपकी मोटरसाइकिल सबसे ज्यादा सेल हुई है, आपका कंस्ट्रक्शन में सीमेंट स्टील सबसे ज्यादा सेल हुआ, गाड़ियां सबसे ज्यादा सेल हुई है हिस्ट्री में पाकिस्तान की, ट्रैक्टर सेल ज्यादा हुए हैं। अभी पिछले दिनों टीवी प्रोग्राम में एक साहब आए हुए थे नून लीग के, जिन्होंने कहा जी कराची पाकिस्तान की इकोनॉमी खराब है, मगर उनके अपना जो प्रॉफिट था उनकी कंपनी का वो डबल हो गया।
लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के प्रॉफिट सब बढ़ गए हैं। हाँ, गवर्नमेंट सेक्टर में इंक्रीमेंट जब आएगा तो कंपनसेट हो जाएगा। ठीक है शहजाद साहब, ये फरमाएं कि जब ये क्या टारगेट है, अगर अपना हुकूमत अपना टाइम पूरा करती है और करना चाहिए, जमहूरियत का प्रोसेस जो है चलता रहे इसी तरह से, तो क्या टारगेट रख रहे हैं कि जनाब ये जनाब करके जाना है मैंने? देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, मैं तो अपने हल्के में चाहता हूँ कि मेरे पूरे हल्के के जो मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाए। अब रही बात महंगाई की, तो महंगाई तो क्यों हुई वो आपको सब पता है, वो आफ्ताब भाई ने आपको बता दिया। लेकिन आप ये देखिए कि हम गवर्नमेंट जॉब नहीं दे रहे, मैं एक्सेप्ट करता हूँ गवर्नमेंट जॉब नहीं दे रहे, लेकिन हम प्राइवेट सेक्टर्स को कितनी दे रहे हैं? रियल एस्टेट इंडस्ट्री, टेक्सटाइल के पास जगह नहीं है, मोटर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का इन्होंने बता दिया, कंस्ट्रक्शन देखें, ओवरऑल पूरा देखें तो हम प्राइवेट जॉब्स में तो जगह मिल ही नहीं है। और आपने सही बोला कि जब महंगाई हुई थी, अब काफी हद तक उस पर काबू पा लिया, और काबू पाने की जरूरत है, क्योंकि देखिए हमें सच बोलना है, चाहे टीवी के आगे हो या पीछे हो, जो हकीकत है वो बोलनी है। मैं उसके साथ लेकिन आप ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये देखें, कौन सा प्राइम मिनिस्टर है जिसने खरबों रुपए कोरोना में लोगों को घर बैठे दिए और एहसास प्रोग्राम के तहत दिए, और किसी MP MNA की सही नहीं थी, मेरिट पे दिए। आप अपने आप को रजिस्टर कराएं, कहाँ होता है? और आप, मैं बताऊँ, सिंध में तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, सिंध में तो सिंध हुकूमत ने हमारे लवारिस छोड़ा हुआ है, लेकिन आप ओवरऑल पंजाब की परफॉर्मेंस देखें, आप KPK की देखिए, वहाँ हॉस्पिटल्स का हाल देखें, ओवरऑल सिचुएशन देखें, तो आपको जो एक फ्रस्ट्रेशन जो कराची में डेवलप हो रही है, हेल्थ कार्ड जो उन्होंने जारी किए हैं, तो यहाँ हमने हेल्थ कार्ड की, आपको पता है, परमिशन मांगी, इन्होंने मना कर दिया, क्योंकि इनकी सियासत खत्म हो जाएगी। ये जिस चीज पे सियासत करते हैं ना, पानी के टैंकरों पे, और ये इस तरह का 3 अस्पताल बनाए कि ताकि हर चीज इनके थ्रू जाए। 15 लोग मिलकर पूरा सिंध सूबा चला रहे हैं। ये बल्दियात को क्यों नहीं ओके करते? क्योंकि ये बल्दियात को इसलिए ओके नहीं करते क्योंकि ये कल जो बैठे हुए लोग हैं, ये काउंसलर बनेंगे, ये चेयरमैन बनेंगे, इनके हाथ में ताकत आएगी, इनके हाथ में पैसा आएगा, ये अपने इलाके में खुद खर्च करेंगे। लेकिन ये चाहते नहीं है कि कराची की आवाम तक हुकूमत जाए। ये ऊपर से बैठ के 15 से 20 लोग CM हाउस में बैठ के पूरे सिंध के फैसले करते हैं, और सिंध का आप देख लें क्या हाल हुआ है, और कराची शहर का आप हाल देख लें कि ताजर बिरादरी की इन्होंने चीखें निकाल दी हैं। ताजर बिरादरी आज रो रही है, जो पूरे पाकिस्तान को चलाता है कराची, जो पूरे सिंध को चलाता है कराची, और हाल देखें कराची के ताजरों के साथ ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, किसी भी हल्के में चले जाएं तो वहाँ इतने मसाइल हैं और आवाम के इतने सवालात हैं कि हमारा एक प्रोग्राम के अंदर उसको आ जाना बहुत मुश्किल काम है। लेकिन हमारा जो ये सिलसिला है कि हम मुख्तलिफ हल्कों में पाकिस्तान के जा रहे हैं, वहाँ के MNAs MPs को, वहाँ की डिफरेंट अथॉरिटीज को आवाम के सामने बैठा रहे हैं कि वो उनको जवाब दें कि वो अब तक क्या कुछ कर चुके हैं और क्या कुछ करना चाहते हैं। इसी सिलसिले में आज हम कराची के बहुत ही अहम हल्के NA 247 और PS 111 के अंदर आए, और यहाँ की आवाम ने जो सवाल उठाए, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आप आवाम की अदालत में आके बैठे और आपने जो है इनके सवालों के जवाब दिए, और हमने भी आपसे जो है सवाल किए। रिजवान जाफर को इजाजत दीजिए। सवाल है पाकिस्तान का।